बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उम्रा ज़ायरीन के लिए करंसी कवानीन। इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी मुल्क से जब आप सऊदी अरब सफ़र करते हैं तो कितनी रकम साथ लेके जा सकते हैं। गोल्ड यानी जेवरात के बारे में क्या ज़ाब्ते हैं, सऊदी कस्टम के कवानीन क्या हैं और सफ़र के दौरान आपके पास करेंसी महफूज करने के बेहतरीन तरीके क्या हैं। ये ऐसा मौजू है हर उस शख्स के लिए नहायत अहम होगा जो उम्रा या ज़ियारत के सफ़र की तैयारी कर रहा है, क्योंकि अगर आपने करेंसी के कवानीन को सही ना समझा तो एयरपोर्ट पर मुश्किलात हो सकती हैं या फिर जुर्माना भी हो सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये आप बात समझ लें, एक बुनियादी असूल है कि दुनिया के तमाम ममालिक में करेंसी ले जाने और लाने के लिए एक मकसूद हद मुकर्रर है, उसके लिए हर मुल्क के कवानीन मौजूद हैं। अब सबसे पहले हम पाकिस्तान की बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान के कवानीन क्या हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान से बाहर जब हम करेंसी लेके जाते हैं तो उसकी हद मुकर्रर है। अब उम्रा या हज के सफर के लिए आम तौर पर 5,000 अमेरिकी डॉलर, अमेरिकन डॉलर या इसके मसावी रियाल आप लेके साथ जा सकते हैं। अगर हम सादा लफ्जों में रियालों में इनको कन्वर्ट करते हैं तो 18,750 रियाल बनते हैं। इसका मतलब यह है कि 18,750 रियाल आप एक दफा साथ लेके जा सकते हैं अगर आप उम्रा या हज का सफर कर रहे हैं। अगर आप बार बार बैरून मुल्क जाते हैं, बार बार हज के लिए जाते हैं, हज तो साल में एक दफा ही होता है, अगर आप उम्रा के लिए बार बार जाते हैं तो एक शख्स ज्यादा से ज्यादा 20,000 अमेरिकी डॉलर एक साल में या इसके बराबर गैर मुल्क की करेंसी अपने साथ लेके जा सकता है। किसी भी शख्स को पाकिस्तान से बाहर सफर करते हुए पाकिस्तानी करेंसी में ज्यादा से ज्यादा 10,000 रुपए नकद साथ ले जाने की इजाजत होती है। इससे ज्यादा आप रकम लेके साथ जाएंगे तो गैर कानूनी समझा जाएगा और एयरपोर्ट पर यह जब्त भी हो सकती है। अगर आपके पास ज्यादा करेंसी है तो आप एयरपोर्ट पर करेंसी डिक्लेरेशन फॉर्म लाजमी जमा करवाएं। जब आप पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर डिक्लेरेशन फॉर्म देंगे तो ये ऑनलाइन मौजूद है, यहाँ पर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी सबमिट कर सकते हैं। ये जैसे आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है करेंसी डिक्लेरेशन फॉर्म, और ये आप पूरा फॉर्म देख लें और आखिर में इसको सबमिट कर देंगे तो ये ऑनलाइन सबमिट हो जाएगा और इसका आपको प्रिंट भी मिल जाएगा। इस ऑनलाइन फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां से आप हासिल कर सकते हैं। और इसके बाद हम इंडिया के कवानीन देखते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के मुताबिक अगर आप इंडिया से किसी भी मुल्क में जा रहे हैं बशमूल सऊदी अरब तो आपके पास ज्यादा से ज्यादा 5,000 अमेरिकी डॉलर या इसके बराबर नकद रकम यानी कैश भी आप साथ लेके जा सकते हैं। और इसके अलावा आप बैंक कार्ड, ट्रैवलर चेक या फॉरेन एक्सचेंज कार्ड के जरिए भी इजाफी रकम साथ रख सकते हैं। अगर आप ज्यादा नकदी लेके जाना चाहती हैं तो आपको कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म लाजमी फिल करना होगा। इसी तरह जो बांग्लादेशी कवानीन है, हर बांग्लादेशी शहरी को मुल्क से बाहर सफर करते हुए ज्यादा से ज्यादा 12,000 अमेरिकी डॉलर सालाना, साल में यानी कि आपके 2-3 चक्कर लगते हैं तो फिर आप उसमें डिवाइड कर लेंगे, 12,000 अमेरिकी डॉलर सालाना बाहर ले जाने की इजाजत है। एक दफा में कैश यानी नकद की शक्ल में ज्यादा से ज्यादा 5,000 अमेरिकी डॉलर है, ये याद रखिएगा। बाकी रकम ट्रैवल कार्ड या आप डेबिट कार्ड में रख के ले जा सकते हैं। अब उसके बाद बात कर लेते हैं सऊदी अरब के कवानीन क्या हैं। अब जब सऊदी अरब आप एयरपोर्ट पे पहुंचते हैं या आप सऊदी अरब से वापस अपने मुल्क में आते हैं तो कस्टम क्लियरेंस लाजमी है। और आप अगर 60,000 सऊदी रियाल तक रकम लेके जा रहे हैं, सऊदी अरब में एंटर हुए हैं, या आप 60,000 सऊदी रियाल से कम रकम अपने मुल्क में ला रहे हैं तो इसके लिए किसी डिक्लेरेशन फॉर्म की जरूरत नहीं होती, आपको अलाउ होगा। लेकिन अगर 60,000 रियाल से ज्यादा आप रकम लेकर सऊदी अरब में इंटर हुए हैं या बाहर आए हैं तो आपको लाजमी तौर पर एयरपोर्ट पर डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना होगा और आपको जाहिर करना पड़ेगा
کہ آپ یہ رقم زیادہ کیوں لے کے جا رہے ہیں۔ اگر دوران چیکنگ آپ نے ظاہر نہیں کیا، آپ کے پاس 60,000 ریال سے زیادہ رقم ہے، تو پھر دوران چیکنگ پکڑے جائیں گے تو آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے اور نقدی رقم جو ہے وہ ضبط بھی کی جا سکتی ہے۔ اب ہم بار بار ذکر کرتے ہیں کہ ایئرپورٹ پر ڈیکلیریشن فارم دینا ہوگا، تو یہ ڈیکلیریشن فارم کا طریقہ کار کیا ہے؟ اگر منظور شدہ قواعد سے زیادہ، یعنی جس ملک کا جو قانون ہے جس کے مطابق آپ میکسیمم رقم لے جانے کی اور لانے کی حد مقرر ہے، اس سے زیادہ آپ رقم لے جا رہے ہیں نقد، تو اسے ظاہر کرنا لازمی ہے۔ یہ کوئی غیر قانونی نہیں بلکہ ایک حفاظتی اقدام ہے۔ آپ جس ملک کے بھی ایئرپورٹ سے سفر کر رہے ہیں، روانگی کے وقت کسٹم کاؤنٹر پر کرنسی ڈیکلیریشن فارم دیا جاتا ہے۔ اس فارم میں آپ نے درج کرنا ہے کہ آپ کتنی رقم لے کے جا رہے ہیں اور یہ کس کرنسی میں ہے اور یہ کس مقصد کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس ڈیکلیریشن فارم میں جب آپ جمع کروا دیں گے تو پھر آپ قانونی طور پر اس رقم کو لے کے جا سکتے ہیں، ادروائز آپ غیر قانونی لے کے جا رہے ہوں گے۔ یہ تو ہے رقم کے حوالے سے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سونے اور زیورات کے بارے میں۔ کئی لوگ عمرہ یا زیارت کے سفر میں تحائف، ذاتی زیورات ساتھ لے جاتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ ہر چیز کی ایک حد مقرر ہوتی ہے۔ ذاتی استعمال کے زیور کی تو عام طور پر اجازت ہے، آپ لے کے جا سکتے ہیں، لیکن اگر زیادہ مقدار میں لے کے جا رہے ہوں گے تو ڈیکلیریشن لازمی ہوگی کہ آپ اتنا زیور کیوں لے کے جا رہے ہیں۔ تجارتی مقدار پر کسٹم حکام آپ سے پوچھ گچھ کر سکتے ہیں کہ اتنا زیور کیوں لے کے جا رہے ہیں۔ عمومی طور پر جو خواتین پہنتی ہیں زیور، اس کی اجازت ہوتی ہے، اس پہ کوئی حد مقرر نہیں ہوتی، اور وہ جو پہنا ہوا ہے وہ لے کے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور چیز منی ایکسچینج کے بارے میں، کرنسی کی تبدیلی کے بارے میں۔ ظاہر ہے کہ آپ سعودی عرب جب عمرہ پہ یا حج پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ خریداری کے لیے آپ کو ریال ہی چاہیے ہوتے ہیں۔ سب سے بہترین طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اپنے جس بھی ملک کے باشندے ہیں، آپ جس ملک میں رہتے ہیں، آپ اپنے ہی ملک سے کرنسی تبدیل کروا لیں۔ جب آپ کا ارادہ ہو حج یا عمرہ پہ جانے کا، آپ کا ویزا آ جاتا ہے تو آپ فوراً منی ایکسچینج سے جا کے آپ کرنسی چینج کروا لیں۔ آپ اپنی ضروریات کو مد نظر رکھ کر ریال حاصل کر لیں۔ بسا اوقات عمرہ زائرین یہ سوچتے ہیں کہ ہم سعودی عرب پہنچ کر کرنسی تبدیل کروائیں گے تو اس میں ہو سکتا ہے کہ ہمیں زیادہ سستا ریال ملے، تو ایسی بات نہیں ہے، بلکہ وہاں پہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ یہاں سے ریٹ زیادہ ملے، زیادہ مہنگا ریال آپ کو پرچیز کرنا پڑے۔ تو اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو زیادہ مقدار میں آپ ملک کی کرنسی جو ہے باہر لے کے نہیں جا سکتے، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو ریال وہاں سے بلکہ زیادہ مہنگا ملے گا۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ اور جب کرنسی تبدیل کروائیں تو آپ کسی مستند ایکسچینج یا بینک سے تبدیل کروائیں، کیونکہ بعض اوقات غیر قانونی ایجنٹس ہوٹل لابی میں موجود صرافے یا گلی محلوں کے ایکسچینج والے جو ہوتے ہیں وہ کرنسی ان سے تبدیل کروانے سے فراڈ کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ لہٰذا احتیاط کے ساتھ اور مستند منی ایکسچینجر سے اپنی کرنسی کو تبدیل کروائیں۔ اور ایک یہاں پہ مشورہ یہ بھی ہوگا آپ کے لیے کہ اپنے ساتھ آپ بین الاقوامی ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ ساتھ ضرور رکھیں، تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں وہ آپ کے کام آ سکے گا۔ اور اس کے علاوہ فیملی یا گروپ ٹریول کے لیے جو کرنسی ہے وہ آپ کیسے رکھیں گے کہ اگر آپ خاندان یا گروپ کے ساتھ جا رہے ہیں تو بہتر یہ ہوگا کہ پوری رقم ایک فرد کے ہاتھ میں نہ تھما دی جائے، بلکہ آپ وہ رقم جو ہے ہر کسی کے حصے میں جو آتی ہے اس کو تقسیم کر دیں۔ مثلا اگر آپ 3 لوگ جا رہے ہیں، آپ 9,000 ریال ساتھ لے کے جا رہے ہیں، تو اب بہتر یہ ہوگا کہ تینوں کے درمیان 3,000 آپ ریال تقسیم کر دیں، تو اس طرح ایک فرد پر زیادہ کرنسی رکھنے کا الزام بھی نہیں آئے گا اور محفوظ طریقے سے آپ کی رقم سعودی عرب بھی پہنچ جائے گی۔ اب سیکیورٹی اور احتیاطی تدابیر کچھ آپ نے اختیار کرنی ہے۔ اگر آپ کیش ساتھ لے کے جا رہے ہیں تو اسے متفرق جگہوں پر رکھیں۔ کچھ رقم پرس میں رکھ لیں، کچھ بیگ یا جیب میں رکھ لیں، کچھ ہوٹل لاکرز میں محفوظ کر لیں۔ کبھی بھی نقدی کو ایک جگہ پہ نہ رکھیں، خدا نہ خواستہ کسی ایک جگہ پہ گم ہو جائے، چوری ہو جائے، تو کم از کم باقی رقم جو ہے آپ کی وہ محفوظ رہے، آپ کو سفر میں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ کسی اجنبی کے بیگ میں رقم نہ رکھیں، کوئی آپ کو جانتا نہیں اس کے بیگ میں رقم رکھ دیتے ہیں، اور نہ ہی کسی اجنبی کی رقم اپنے بیگ میں رکھیں۔ بعض لوگ غلطی سے کسی اور کے پیسے یا زیورات ساتھ رکھ لیتے ہیں، ایسا ہرگز نہ کیجیے گا۔ اگر آپ کے پاس سونا یا زیورات ہیں تو ان کی مالیت بھی کرنسی میں شمار ہوتی ہے،
कैश डिक्लेरेशन फॉर्म भरने से ना घबराएं, क्योंकि ये कुछ जुर्म नहीं है बल्कि ये कानूनी तकाजा है। और उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपको मुकम्मल आगाही देगी। अपने मुल्क से सऊदी अरब जाते वक्त आप कितनी साथ करेंसी ले जा सकते हैं। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करके दूसरे उम्रा ज़ायरीन के साथ ज़रूर शेयर करें। मदीना के राही के साथ वाबस्ता रहें। इल्म, रहनुमाई और मोहब्बत हरमैन का सफ़र जारी है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।